Hello, assalamu alaikum and welcome to the Pavilion. मैं हूं फ़ख्र आलम, आप देख रहे हैं Sports Hour continued coverage of the HPL PSL Season 9 and the news out of Lahore Gaddafi Stadium is that Quetta Gladiators have won this game defeating Islamabad United. We're going to talk about this game and a little bit more. With me in the Pavilion, I'm joined by three fantastic minds in the game of cricket, three former captains of Pakistan, three people who made Pakistan very proud. First up, opening batsman, very skilled orator and a great company to have, very polite and humble human being, Azhar Ali. Good evening and welcome, Azhar. Assalamu alaikum. Thank you. Next up, I've got an institution in his own right. The professor of the game looks at all the aspects that most people would overlook. I've got a fine all-rounder of Pakistan, also captain Pakistan, Mohammad Hafiz. Good evening, assalamu alaikum and welcome, Hafiz. Assalamu alaikum. And finally, ladies and gentlemen, I have got the most successful test captain in Pakistan's test cricket history. One of those batsmen who you could rely on when the entire batting lineup would always be collapsing. Mr. None other than Captain Misbah-ul Haq. Good evening, assalamu alaikum, Misbah. Good evening, walaikum assalam. आइए जनाब, सबसे पहले नजर डालते हैं मैच समरी के ऊपर. This is how it all went down. Quetta Gladiators winning the toss, electing to field first. Islamabad United को उन्होंने बैटिंग की दावत दी. 20 ओवरों में Islamabad United ने 138 रन बनाए 9 खिलाड़ियों के नुकसान पर. आगा सलमान ने एक दफा फिर बेहतरीन शानदार इनिंग खेली. थोड़ा और रुकते तो शायद ये स्कोर बेहतर हो सकता था Islamabad United के लिए. 33 रन किए उन्होंने 23 गेंदों के ऊपर. एलेक्स हेल्स ने एक ब्लिस्टरिंग इनिंग्स खेली. 21 बनाए 9 गेंदों पे. फहीम देयर विद 20, 14 एंड मनरो 20 और 22. याद रहे कि इस्लामाबाद यूनाइटेड ने बड़ा ही ज़बरदस्त स्टार्ट लिया था, मगर फिर एंड में जाकर दे कुडंट पुट अप अ बिग टोटल. बेहतरीन बॉलिंग अबरार की. उन्होंने 3 विकेटें हासिल की, 18 रन देके. एंड मेनी ऑफ अस हियर इन द स्टूडियो बिलीव दैट ही शुड हैव बीन द प्लेयर ऑफ द मैच, बट दैट वाज नॉट टू बी. वसीम जूनियर ने भी अच्छी बॉलिंग की. आज बॉल रिवर्स हो रहा था. 4 ओवरों में 3 विकेटें हासिल की उन्होंने 20 रन देके. अकील हुसैन देयर पिकिंग अप 2 for 32 and Hasnan 1 for 35. Quetta Gladiators in response 18.2 ओवरों में उन्होंने अपना 139 for 7 हर्फ जो है वो हासिल किया. जेसन रॉय ने 37 रन बनाए. बड़ी ज़बरदस्त इनिंग्स खेली उन्होंने अप टॉप. रायली रूसो ने बिल्कुल ही अपने कैरेक्टर के जिस तरह वो खेलते हैं उस तरह नहीं खेली, बिल्कुल उसके ऑपोजिट खेली. एक बड़ी प्रेशर में इनिंग खेली और 34 रन हासिल किए. रदरफोर्ड देयर वेरी इंपॉर्टेंट इनिंग्स एट लेटर ऑन इन द इनिंग्स 29 and then Amir coming to finish the things. Shadab picking up 2 wickets for 24. Naseem Shah 2 for 34. Hunain 1 for 13, bowled very well. And then Ruman Reis 1 for 14. Quetta Gladiators winning this one by 3 wickets. इसके साथ ही आइए नजर डालते हैं अब पॉइंट्स टेबल पर, बिकॉज ये बड़ा इंटरेस्टिंग हो गया है पॉइंट्स टेबल इस वक्त. मुल्तान सुल्तान पहली पोजीशन पे है कायम दायम, लेकिन Quetta Gladiators दूसरे नंबर पे आ गए हैं. 3 मैचेस खेल के तीनों के तीनों जीते हैं. 6 पॉइंट्स के साथ मुल्तान सुल्तान. Quetta Gladiators are on top of the table. Islamabad United, well, they'll be a little concerned now. 3 गेम्स के बाद सिर्फ 1 मैच उन्होंने जीता है, 2 हारे हैं. 2 पॉइंट्स के साथ वो तीसरी पोजीशन पे है. कराची किंग्स 2 मैच खेले, 1 जीते 1 हारे, 2 पॉइंट्स. लाहौर कलंदर्स पेशावर ज़ल्बी 0 पॉइंट्स एट द बॉटम ऑफ द टेबल. याद रहे कि टॉप की 4 टीमें जो हैं वो प्लेऑफ्स के लिए क्वालिफाई करेंगी. ये है सूरत हाल आपकी पॉइंट्स टेबल के ऊपर. राइट दोस्तों, गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं. Quetta Gladiators ने 4 साल के अंदर ये पहली दफ़ा हुआ है कि 3 लगातार मैचेस जीते हैं. मिसबा, दे मस्ट बी अ वेरी हैप्पी कैंप टुडे. जी बिल्कुल. सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो हम बात करते हुए आ रहे हैं कि कम्बिनेशन बेहतर हुआ, टीम सिलेक्शन बेहतर हुई और थोड़ी सी चेंजेस हुई, माइंडसेट चेंज हुआ. तो आई थिंक दे आर परफॉर्मिंग वेल. स्पेशली बैलेंस बॉलिंग लाइनअप है जिसकी वजह से उनको फ़ायदा हो रहा है. और आज का मैच भी अगर देखें तो जो टोन सेट की थी उनकी बॉलिंग ने सेट की थी. और जब आप इतना टोटल चेस कर रहे हो तो देन ऑलरेडी यू आर इन द गेम. सो आई थिंक कंग्रेचुलेशंस टू Quetta. बहुत प्रेशर में ये टूर्नामेंट स्टार्ट किया उन्होंने, बट द वे नाउ दे आर गोइंग, फ्यू थिंग्स हेयर एंड देयर जो कि शायद आगे जाके इनको इम्प्रूव करनी है. बट ओवरऑल आई थिंक वंडरफुल परफॉर्मेंस. All right, wonderful performance for Quetta Gladiators, but this game has had a bit of a controversy, Hafiz. और ये टेक्नोलॉजी के ऊपर जो है वो शादाब खान जो कप्तान है, नॉट ओनली शादाब खान, आई एम श्योर इस्लामाबाद यूनाइटेड के बहुत सारे फैंस जो हैं वो भी बड़े अपसेट हुए होंगे, क्योंकि इतना बड़ा टूर्नामेंट है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा क्रिकेटिंग ब्रांड कहा जाता है पाकिस्तान सुपर लीग को. उसके अंदर इस किस्म की नाकिस किस्म की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल या नाकिस किस्म की प्रोडक्शन, दैट्स नॉट अ गुड साइन, इज इट? देखिए, मैं इसको नाकिस तो नहीं कह सकता, लेकिन येस कंसर्न ज़रूर है जो नज़र आ रहा है. और वैसे भी शादाब ने कहा कि और कोई गलती नहीं है, सिर्फ टेक्नोलॉजी की गलती है.
تو اس کے بعد تو ویسے فل سٹاپ لگا دینا چاہیے I think ہمیں. that's the end of that. مجھے غلطیاں ہیں شاداب سے بھی ہو رہی ہیں, اسلام آباد یونائٹڈ سے وہ بھی تو ہو ہے, رہی ہیں, اس پہ ہم بات کریں گے, لیکن جو ٹیکنالوجی کی اگر آپ بات کریں تو ہم نے 2-3 ایسے ڈیسیژن جو ہمیں نظر آئے, جو سنیکو کے مختلف جگہوں پہ آواز آ رہی ہے اور کہیں پہ نہیں آ رہی, حالانکہ لگ رہا ہے کہ وہ لگ کے گیا ہے. جو ڈی آر ایس کی جو اسٹمپ ٹو اسٹمپ والی جب وہ پکچر آتی ہے سامنے تو وہ ویریٹ کرتی ہے, اس کے امپیکٹ جو لگنے کو نظر آ رہا ہوتا ہے وہ اور ہے, اور بعد میں جو دکھایا جاتا ہے وہ اور ہے. تو دیر از سم تھنگ آئی تھنک کہ کچھ نہ کچھ ایسے کولیکٹیولی جو سسٹم آن ہوا ہوا ہے اس کی کہیں نہ کہیں پہ شاید کوئی فلاز ہیں, شاید وہ رائٹ وے میں ایڈریس نہیں ہوا ہوا, یا صحیح پکچر ہمارے تک نہیں پہنچ پا رہی. لیکن کنفیوژن ہے فینس کے لیے, کیونکہ ہمیشہ ڈی آر ایس ٹیکنالوجی جب بھی وہ کرکٹرز کو کنفیوز کر دیتی ہے تو ایک عام فین کے لیے سمجھنا بہت مشکل ہو جائے گا. اظہر نے یہ تو کلیئر کٹ ہے. اظہر نے کل بھی ایک چیز تھی, پہلے تو یہ آج والا دیکھ لیں ذرا, ٹھیک ہے, کلیئرلی بال ٹرن ہوا ہی نہیں ہے, یہ سیدھا اندر جا رہا تھا آرم کے ساتھ. آپ نے ٹرن بھی دکھا دیا, اس کے بعد جو امپیکٹ ہے وہ آپ دیکھ لیں ایٹ لیسٹ جہاں پہ امپیکٹ دکھایا جا رہا ہے وہاں پہ 2 سے 3 انچ وہ امپیکٹ جو ہے وہ رائٹ سائڈ پہ دکھایا گیا ہے. امپیکٹ تو ادھر تھا, مڈل پہ لگ رہا تھا. ایٹ موسٹ اٹ واز امپائرز کال, بٹ بالکل بال کو بالکل ٹرن, امپائر پلیئر ایون بیٹسمین رائلی بھی اسمائل کر رہا تھا کہ میں بچ گیا ہوں. جی ہاں, علیم خان جو ہے ایک بہترین امپائر ہے. علیم خان کے بعد میں جو آپ نے دیکھا, علیم ڈار, مائی اپالوجیز, علیم ڈار کے چہرے پہ آپ نے دیکھا ہوگا کافی ڈس اپوائنٹمنٹ تھی. علیم ڈار ایکچولی واز شیکنگ ہز ہیڈ لیٹر آن ان دی گیم, کیونکہ بال اس اینگل سے, جس جگہ سے بال کیا انہوں نے, اینگل سے اندر آیا, ٹرن تو ہوا ہی نہیں, اور وہ اور اندر آ رہا تھا مزید آف اسٹمپ کے سامنے. آپ مارجنلی دیکھیے, دوبارہ دیکھیے آپ اس اسکرین پہ, ٹانگ کی طرف گیا, جہاں پہ امپیکٹ ہوا ہے جب یہ دکھایا گیا تو وہ امپیکٹ باہر دکھایا جا رہا ہے, باہر تو ہوا ہی نہیں, یہاں تو امپیکٹ ہوا ہی نہیں ہے. جی, ریٹرن تو ہوا ہی نہیں. جو اوریجنل بال ہم نے دیکھا ہے, اور اس کو ہم بار بار بھی دیکھ سکتے ہیں, جو اوریجنل بال تھا وہ تو پڑ کے اسکڈ ہو کے سیدھا جو ہے وہ مڈل اسٹمپ کی طرف جا رہا ہے. تو جو اظہر نے بات کی کہ یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو امپیکٹ تھا یہ امپائرز کال ہو سکتا ہے. یہ بعد میں ان کا پیڈ باہر نکلا ہے, لگنے کے بعد انہوں نے اپنا پیڈ جو ایک نارمل انٹینشن ہوتی ہے پلیئر کی, بیٹسمین کی, وہ کوشش کرتا ہے. یہ جو یہاں پہ نظر آ رہا ہے یہ یہاں پہ دھوکہ ہے. اچھا, یہاں پہ اگر دیکھیں, اگر فریز کر دیں اس کو, اگر یہ یہاں پہ بال لگتا نا جہاں پہ اس ٹائم شو کر رہے ہیں, یہ بال پوائنٹ یا کور کی طرف کو جاتا ہے میکسیمم. جی, یہ بال ہٹ ہونے کے بعد ادھر جا رہا ہے. جو اوریجنل بال ہے جو ہم سب نے دیکھا, جب اس نے بال کیا لگنے کے بعد وہ بال ادھر کی طرف گیا. تو مجھے لگتا ہے ٹیکنالوجی ایرر تو یہاں پہ ڈیفینیٹلی ہے, اور یہ پہلی مرتبہ نہیں ہوا, یہ کل بھی ہم نے ایک آبزرو کیا تھا. ہو جانا چاہیے تھا کیونکہ وہ ایک ناٹ آؤٹ ڈیسیژن تھا جس پہ اتنا فرق نہیں پڑتا تھا, لیکن ان کو مجھے نہیں پتا کہ یہ ٹیکنالوجی کی کوالٹی کا مسئلہ ہے, پروڈکشن کا مسئلہ ہے, لیکن دیر سم تھنگ اوبیسلی ہمارے لیے سمجھنا مشکل ہے. تو جو ایک فین ہے اس کے لیے تو اور زیادہ مشکل ہے. حفیظ, یہ کل اظہر نے پہلے ہی, یہ ذرا دیکھ لیں آپ, یہ کل اظہر نے جو تھا اس کو پوائنٹ آؤٹ کر دیا تھا. یہ والا بھی دیکھ لیجیے آپ ذرا. یہ دیکھیں بال پچ کہاں ہو رہا ہے, گیند اندر نہیں آیا, گیند آف اسٹمپ کی طرف گیا ہے, لیکن یہ بال یہ دیکھیں اتنا کٹ ہوا ہے, کیا یہ بال ہوا ہی نہیں ہوا اتنا, بال تو سیدھا گیا اینگل سے. یہ سمجھ میں آتا ہے کہ آؤٹ سائڈ پچ ہوا ہے, دیٹ از فائن. جہاں سے وہ اس نے آگے دکھایا ہے 1 میٹر کے بعد, وہ اس سائڈ کی طرف تو گیا ہی نہیں. یہ ذرا دوبارہ دیکھیں, اس سے یادیں آپ کو یاد ہوگا, اگر موہالی والا آپ کو میچ یاد ہو پاکستان انڈیا کا, وہ سچن ٹینڈولکر کے آؤٹ میں بھی بال جو تھا وہ لگنے کے بعد پتہ نہیں کسی طرح خود بخود ادھر ادھر گھوم گیا تھا. یہ ویسے لگ رہی ہے تو سارے کے سارے. دوسری چیز یہ ہے, ایک اور چیز اگر آپ نوٹ کریں, جب پچ آؤٹ سائڈ ہو جاتا ہے تو کبھی بھی اگلی چیز نہیں دکھائی جاتی. تو اٹ مینس کہ دیر از سم تھنگ, آئدر نئی کمپنی ہے, وٹ ایور, وی ڈونٹ نو, کہ یہ چیز ہوتا ہے کہ جب پچ ہو جاتا ہے تو وہیں پہ فریز ہو جاتا ہے معاملہ. تو یہ اگر امپیکٹ بھی دکھایا گیا, اور امپیکٹ دکھانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, کیونکہ جب آؤٹ سائڈ دا لیگ پچ ہوا ہے وہیں پہ بال ڈیڈ ہو گیا. تو یہ دو لگاتار دن ہم نے جو ہے نوٹ کیا ہے, اور پھر بیچ میں سنیکو میٹر پہ بھی آپ نے صحیح کہا حفیظ کہ ہمیں کچھ سمجھ نہیں آ رہی. 1-2 دفعہ ہم نے سنا ہے, اور ہمارے پاس جو فیڈ آتی ہے تو کلین فیڈ آتی ہے, اور ہمارے پاس تو کلین فیڈ آتی ہے یہاں پہ جو ہم اپنے پیچھے اس پہ دیکھ رہے ہوتے ہیں. So this is, I think that was a massive moment in the game. right. یہ LBW کی بات کر رہے ہیں. بالکل, یہ میسو مومنٹ تھا. اگر وہ آؤٹ ہو جاتا تو میچ بہت ہی مشکل ہو گیا تھا کوئٹہ کے لیے اس ٹائم پہ. سو میں کہوں گا کہ ہارڈ لک ٹو اسلام آباد ایٹ دیٹ اسٹیج. ظاہر غلطیاں کی ہیں اسلام آباد نے, اور وہ ہم ڈسکس بھی کریں گے کہ جی بالکل کیے. It was quite a game. Actually it became a very interesting game. Other than that, جو ٹیکنالوجی کا ایک ایشو ہو گیا. Let's go into the اسلام آباد یونائٹڈ کی بیٹنگ کی طرف چلتے ہیں. آج بڑا زبردست اور دھوئیں ساتھ لیا تھا. ذرا شروعات تو ایسے لگ رہی تھی کہ 180-200 کا ٹارگٹ دیں گے. میں یہی کہہ رہا تھا, بلکہ میں تو کہہ رہا تھا کہ میں نے آج چانس لینا تھا
گیپ کور کرنے کا اپنی پریڈکشن پہ, تو آج میں نے لیتے لیتے میں کوئٹہ پہ پھر چلا گیا. لیکن جس طرح انہوں نے اسٹارٹ کیا تھا, لک لائک دے گونا اسکور لائک 180 190 ایٹ لیسٹ جی. بٹ اگین وہی اسٹارٹ لینے کے بعد جو جس کو کہتے ہیں نا, جب لے کے اننگس چلنی ہوتی ہے وہاں پہ یہ فالٹر کر جاتے ہیں اسلام آباد کی ٹیم. بہت زبردست ایلیکس ہیل واز لوکنگ $1 ملین اسٹارٹ میں, لیکن یہ ہے کہ 1 شاٹ ٹو مینی ایٹ دی اینڈ. بٹ اگین یہاں اس اسٹارٹ کو کیپٹلائز مڈل آرڈر کو ضرور کرنا چاہیے تھا, یہاں پہ بالکل ضرور کرنا چاہیے تھا, بٹ یہ وہ شاٹ ہے جس سے سارا سافٹ ڈسمسل فار ہم آفٹر جو ان کی دوسری وکٹ ہے وہ 69 پہ اٹھے ہوئے ہیں کولن منرو 7.2 اوور میں. تو آپ کے پاس 7 اوور میں اگر آپ نے 69 رنز کیے ہوئے ہیں اور آپ کے پاس 13 اوور موجود ہیں, تو ایک مومنٹم آپ کو ایک سٹارٹ ملا ہوا ہے. لیکن جو میں پھر یہ کہوں گا, آج پھر اگر آپ اس کو آپ کو اگر آپ اسکور کارڈ دیکھیں, اگر آپ آج کا پھر اسکور کارڈ دیکھیں تو وہی ٹیم جیتی ہے جس نے 7 سے 15 کا. بالکل میں اسی پہ آنے لگا تھا. 7-15 اسلام آباد scored 45 runs and lost 4 wickets. 7-15 کوئٹہ scored 57, they lost 2 wickets. So again 4 وکٹ کی اور 45 رن سے وہ ریڈ زون میں چلے جاتے ہیں. اور جو 7 سے 15 کوئٹہ جیتی ہے اس نے 57 رنز کیے, 2 وکٹ لوز کیے, وہ اپنے آپ کو تھرو کر گئی میچ کے اندر. تو یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. حالانکہ آپ دیکھیں اس میں اسلام آباد نے 60 رنز کیے ہیں پہلے 6 اوور میں. جی بالکل. وہ جو کہا جاتا ہے کہ جی پاور پلے میں سب کچھ جیتا جاتا ہے, تو پہلے 6 اوور کین اونلی گیو یو مومنٹم. جو بیسک جو آپ کا جو میچ ہے وہ 7 سے 15 اوور کے درمیان جو ٹیم اچھا کھیلتی ہے, موسٹ آف دا ٹائم آپ دیکھیں گے یا ریشو 90% اس کے جیتنے کی جو ہے وہ. مجھے لگتا ہے کہ یہاں پہ جو ایک جارڈن کاکس نے زبردست اننگ کھیلی تھی پچھلے میچ میں, اور زبردست ایک انہوں نے پارٹنرشپ وہاں پہ بلڈ کی تھی, وہ آج چھٹے پہ چلے گئے. اعظم پہلے آئے, جو اعظم از اے ڈفرنٹ کائنڈ آف پلیئر. وہ تھوڑا سا کنفیوز ایسی سچویشن میں, مڈل آرڈر کو نو ڈاؤٹ پرفارمنس کرنی چاہیے, آپ کے پاس ایک بڑا زبردست موقع ہے, بٹ از اے ڈفرنٹ کائنڈ آف بیٹسمین. وہ آتے ہیں, انہوں نے یا تو وہ اپنے 160 170 کی اسٹرائک ریٹ سے رنز کریں گے یا پھر آؤٹ ہونے کے چانسز ہیں. مجھے لگتا ہے کہ آج آئیڈیل سینیریو تھا, آپ کو سٹارٹ اچھا ملا تھا جارڈن کاکس کو آنا چاہیے. اسلام آباد جو ہے وہ اسٹیٹ ڈریون ٹیم ہے اور اس کے اوپر بہت ریلائی کرتے ہیں ڈیٹا کے اوپر. اور آج جو اعظم کے بارے میں ایک سوچ ہے لوگوں کی کہ جب یہ 5ویں نمبر پہ کھیلتے ہیں تو وہ بہت اچھا کھیلتے ہیں. وہ 5واں نمبر 19.3 بالوں پہ بھی اگر آ جائے تو بہت اچھا کھیلتے ہیں, اور اگر وہ چوتھے اوور میں باری آ جائے تو وہ نہیں کھیل پائیں گے. تو یہ مجھے لگتا ہے انہوں نے آج بھیجنے کی وجہ صرف یہی ہے 5ویں نمبر پہ, ان کو لگتا ہے کہ بائی اسٹیٹ ان کو اوپر بھیجنا چاہیے. اسپن بالرز کیونکہ آپریٹ کر رہے تھے اس ٹائم, اس وجہ سے. بٹ مجھے لگتا ہے کہ پچھلے میچ میں جو بندہ اس سچویشن میں اچھا کھیلا اور رنز کیے ہوئے تھے, وہ زیادہ بہتر ہوتا اس ٹائم پہ آنا. All right, folks, with that, we're going to take a break here on the Pavilion, but when we come back, we'll talk more about the game. Stay with us. Welcome back to the Pavilion. میں فخر عالم, آپ دیکھ رہے ہیں اسپورٹس کنٹینیوڈ کوریج آف دی HBL PSL 9 and Islamabad United defeated by Quetta Gladiators in Lahore just a little while back. اس کے بارے میں ہم لوگ بات کر رہے تھے. With me in the Pavilion, I've got 3 fantastic cricketing minds. I've got Azhar Ali, Misbah ul Haq and Mohammad Hafiz. اور بات کر رہے تھے Islamabad United کی بیٹنگ کے حوالے سے کہ بڑا زبردست انہوں نے اسٹارٹ آج لیا حفیظ. But especially we must talk about Agha Salman. He looked really good today as well when he came out to bat. بہت اچھا. اور اس پورے ٹورنامنٹ میں یہ جو 3 میچ ہم نے دیکھے ان کے کھیلتے ہوئے, ایک ٹوٹلی ڈفرینٹ مائنڈ سیٹ نظر آیا, کانفیڈنٹ پلیئر نظر آئے, شاٹ جو کھیل رہے ہیں وہ کلیئرٹی کے ساتھ کھیل رہے ہیں. تھوڑا سا مجھے لگتا ہے کہ ان کو اپنی گیم کو اس طریقے سے, ٹھیک ہے آپ اگریسو رہتے ہیں لیکن آپ اسی طریقے سے خربوزہ نے ویک کے خربوزہ رنگ پھاڑتا ہے. اٹ ڈزنٹ پلے لائک دیٹ. جب آپ کی ایک اچھی پوزیشن آپ کو مل گئی ہے, یو مسٹ اسکور بگ رنز, کیونکہ اس طرح کے طریقے سے کھیلنے والے ان کے پاس 5-6 پلیئر موجود ہیں. اور آپ کا جو رول ہے شاید وہ یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں وہ آپ سے کہ آپ 15 اوور تک یا 18ویں اوور تک یا 17ویں اوور تک ٹیم کو بانڈ کر کے رکھیں. بالکل, کیونکہ اس طرح کی کرکٹ کھیلنے کے لیے ان کے پاس بہت سے پلیئر ہیں, لیکن جو ہم نے دیکھا ہے ہی از ان اے ویری گڈ فارم. لیکن یہ بھی اپنی کچھ, جیسے آج کی وکٹ مجھے لگتا ہے انہوں نے تھرو کی ہے. بالکل, اگر یہ وہاں پہ رہتے تو بہت سے پلیئر ساتھ میں مل کے یہ 160 170 تک یہ لے کے جا سکتے آرام سے. ایٹ ون پوائنٹ ایسے ہی لگ رہا تھا اظہر. بالکل. دیکھیں آغا سلمان کو نا آئیڈیلائز تھوڑا سا کرنا چاہیے شعیب ملک کو, جس طریقے سے ایک تو آف اسپن بھی کرتے ہیں ساتھ, وہ جس طرح اننگس کو لے کے چلتے تھے نا, ان کے پاس بھی بڑے شاٹ تھے لیکن وہ ان کو پتہ ہوتا تھا کہ میں نے کب اٹیک کرنا ہے کب, اور جس طرح یہ کھیل بھی رہے ہیں. انفارچونیٹلی آج منرو ان کے ساتھ کھیل رہے تھے تو ان کا بڑا وہ اسٹرگل کر رہے تھے. انہوں نے 22 بالوں میں 20 رن بنائے کیونکہ وہ اگریسر ہیں. اگر ان کی شاٹس لگ رہے ہوتے اس ٹائم پہ تو ہو سکتا ہے ہی کوڈ ہیو اسٹیپ
back a little bit. उन्होंने भी एक चौका और एक छक्का लगाने के बावजूद बाकी 20 गेंदों में सिर्फ 10 रन बनाए. तो यहाँ पे थोड़ा सा इस्लामाबाद स्ट्रगल कर रहा है कि जो उनके एग्रेसर हैं वो फिर अगर उनकी बाउंड्रीज नहीं लगती तो फिर डॉट बॉल्स बहुत ज़्यादा होते हैं, तो फिर प्रेशर बिल्डअप होता है. बिल्कुल ऐसे ही है. एलेक्स हेल्स ने भी बड़ी ज़बरदस्त इनिंग्स खेली. आपने भी अजहर उस पर कमेंट किया कि जब उन्होंने स्टार्ट दिया 9 गेंदों के ऊपर जो है उन्होंने अपने 21 रन बनाए हैं. मिसबाह 233 स्ट्राइक रेट के साथ. आई मीन सम ऑफ दोस शॉट्स वर रियली क्लीन एंड एवरीबॉडी थॉट कि शायद अकील हुसैन को इतना एग्रेसिवली शुरू में ही नहीं पकड़ेंगे. देखिए वो ऐसे ही खेलते हैं और ही इज़ अ काइंड ऑफ प्लेयर कि अगर वो 6 ओवर भी खेल जाते हैं तो गेम को जो है वो बिल्कुल चेंज कर देते हैं. और इस्लामाबाद में जब भी वो खेले हैं यही रोल रहा है और 6 ओवरों में इस्लामाबाद हमेशा उनकी कंट्रीब्यूशन से 60+ रन होते हैं उनके. और ये कोई आसान बॉलर नहीं है, अकील बड़ी ज़बरदस्त बॉलिंग कर रहे हैं बट आउट स्मार्ट किया, थिंकिंग में आउट स्मार्ट किया. और जैसे आप एंटिसिपेशन होती है एज अ बैट्समैन आपकी कि पता होता है आपको कि अब ये कौन सा बॉल करने वाला है, यहाँ पे ये बस थोड़ा सा वो उस तरीके से शॉट एग्जीक्यूट नहीं कर सके. ऊपर से मारना चाहते थे, गेंद थोड़ा करीब गिरा, एलिवेशन नहीं मिली और आउट हो गए. बात ये है कि इस्लामाबाद का कोई भी बैट्समैन वो जो एवरेज हम दिखा रहे हैं बार बार कि वो 20 या 21 की एवरेज आ रही है, बैटिंग एवरेज ओवरऑल, राइट, वही मसला चल रहा है कि उसको बड़ा डीप नहीं लेके जा रहा है, उसको कैपिटलाइज नहीं कर रहा है. जब तक कोई टॉप ऑर्डर के 4 बैट्समैनों में एक मैच जीते हैं तो उसमें 70 हुआ है. 60 से 70 रन किसी को करने पड़ेंगे. आगा को आज अगर वो 25-30 रन और करता तो दैट कुड हैव बीन द डिफरेंस इन द गेम. वो नहीं हो पा रहा. दैट्स द डिफरेंस इन द गेम. दे आर नॉट असेसिंग द कंडीशंस. वो बस एक टारगेट उन्होंने थ्रू आउट शायद ब्लूप्रिंट जो उनका है वो 200 रन का है कि जी हमने हर इनिंग में 200 रन बनाने. मुझे नहीं लगता कि वो किसी भी टाइम पे जो बड़ी टीमें होती हैं ना असेस कर लेती हैं यार इसको इस पिच पे हम इतना रन्स डिफेंड कर लेंगे. वो बैटिंग देखते हुए इनके नज़र नहीं आ रहा कि इनका पिच के हिसाब से स्कोर नहीं सेट करते. ये एक उन्होंने जो अटैकिंग मोड जो पहले मैच में थोड़ा लगा कि इन्होंने थोड़ा सा मोड चेंज किया है. शादाब फिर आज बात कर रहे हैं कि स्मार्ट क्रिकेट, बल्कि स्मार्ट क्रिकेट खेलते हुए नज़र नहीं आ रहे वो. एब्सोल्युटली. ये बात देखें ऐसे होता है. आप सिंपली ये नहीं होता कि हमारा टारगेट क्या है. ये एक डिफरेंट सिनेरियो. बट यहाँ पे 2 बैट्समैन और बैठे हुए हैं. आपको छोटे छोटे फेजेस में प्लानिंग करनी होती है. अगर आगा खेल रहा है और मनरो साथ खेल रहे हैं तो प्लान करना है हमने कि हमने अगले 3 ओवर या 2 ओवर में कैसे खेलना है, ऐसी किसने लंबा खेलना है, पूरा खेलने जाना और कौन चांस लेगा, किस बॉलर को कौन चांस लेगा. ये आप मुल्तान की अब बैटिंग लाइनअप में देखें ना, उन्होंने जितने भी मैचेस खेले हैं वो एक बंदा थ्रू खेला ऊपर के 3-4 में से और 7 वालों के रोल डिफरेंट थे. ये किए बगैर आप कहीं कभी भी जो है वो लंबा टोटल पोस्ट नहीं कर सकते. अगर पोस्ट करेंगे भी तो कहीं 6 मैचों में एक दफ़ा कर देंगे. 20 ओवर्स विद प्लान खेलेंगे तो 180 या 190 रन करेंगे. मैं एक चीज़ सिर्फ करना चाहता हूँ, कोयटा ग्लैडिएटर इस मरतबा सबसे डिफरेंट टीम या पहले से डिफरेंट टीम बहुत डिफरेंट नज़र आ रही है. बिल्कुल. उनकी मैनेजमेंट बदली, कप्तान बदला, हमें नज़र आ रहा है. इस्लामाबाद यूनाइटेड पिछले 3-4 सालों से एक ही जोन में खेलते जा रहे हैं. स्पोर्टिंग स्टाफ बदल रहा है. ये जो माइक हेसन अभी कोचिंग कर रहे हैं या इनके हेड कोच हैं, ये अब आए हैं. इससे पहले अजहर महमूद थे, उससे पहले शायद मेरा युवान बोथा थे. तो 3-4 लोग तो बदल गए, लेकिन इनकी जो खेलने का तरीकाकार है, इसका मतलब है वो कोई और सेट करता है और जो कोई भी आता है वो हो सकता है. आई डोंट नो, आई रियली हैव नो आइडिया. ओनर चाहते हैं कि इस तरह देखें ये मैं इसलिए हाईलाइट कर रहा हूँ कि अगर ये किसी कोच का प्लान होता या हर एक जो भी टीम का कोच हेड कोच बनता है वो एक डायरेक्शन देता है टीम को खेलने की कि दिस इज़ द वे वी विल प्ले. लेकिन अगर वो 4 सपोर्टिंग स्टाफ बदल गए लेकिन टीम उसी वे में खेल रही है, इट मींस इट वाजंट द हेड कोच. सो हियर्स माय क्वेश्चन, क्या इनके एनालिस्ट वही रहे थ्रू आउट इन 4 साल? आई डोंट नो अबाउट अदर सपोर्टिंग स्टाफ, बट ये मुझे ज़रूर पता है कि पिछले 4 साल में इनके सपोर्टिंग स्टाफ का जो हेड कोच है वो बदलता रहा है. तो और कप्तान आपके जो है वो 3 साल से शादाब है, तो वही तरीका का. तो इज दिस हाउ शादाब वांट्स टू प्ले द गेम? आई रियली डोंट नो हूएवर, बट आई थिंक दे नीड टू अंडरस्टैंड कि उनको इस तरह वो जो स्मार्ट क्रिकेट की बात है जिसमें T20 की रिक्वायरमेंट है, आपको एब्जॉर्बिंग प्रेशर करने वाली जो है कैपेसिटी के प्लेयर वो भी चाहिए. तो जब इस पूरी टीम में भी आप देखें, ये जो भी खेल रही है, मुनरो, हेल्स, शादाब इवन ट्राइंग टू प्ले द सेम वे, आजम, कॉक्स, ये जितने 6 पहले 6 हैं, इनमें सिर्फ एक वाहिद सलमान आगा था जो थोड़ा सा हमें लगता था कंट्रोल कर सकता है. लेकिन वो भी आज अगर आप उसको देखें तो वो इन्हीं के रंग में रंगा जा रहा है. ऐसे ही है.
ہمیشہ جب بھی اسلام آباد جب میں بھی تھا تو ہمارے پاس جو ٹیم ہوتی تھی 1 یا 2 پلیئر ایسے ہوتے تھے جو اکارڈنگ ٹو دا کنڈیشنز اکارڈنگ ٹو دا سچویشن کھیلنا ہے جنہوں نے یعنی جو اینکر کا رول کر سکتے ہیں جن کا رول ہوتا تھا کہ بھائی آپ نے 15ویں 16ویں اوور تک لے کے جانا ہے. این بیل کھیلے, اس سے پہلے میں کھیل رہا تھا, پھر کہیں نہ کہیں آپ کو جے پی ڈومنی آیا, اس نے یہ رول پلے کیا کیونکہ ایک گلو ہوتی ہے آپ کی بیٹنگ کی. آپ دونوں طرف سے اگر کھیلتے جائیں گے اور ہر 2 منٹ کے بعد ایک نیا بیٹسمین آتا جائے گا دونوں طرف سے, سیٹ بیٹسمین نہیں ہوگا, دونوں طرف سے نئے بیٹسمین ہوں گے تو آپ گیم کو کبھی بھی کنٹرول نہیں کر سکتے. اور مجھے لگتا ہے کہ ان کو ری تھنک کرنا پڑے گا یہ کہ یہ والا رول کون کرے گا اور کون لے کے چلے گا. اچھا میں حفیظ آپ کی طرف آتا ہوں. آپ نے پہلا جو پچھلا میچ بھی ہوا تھا اسلام آباد یونائٹیڈ کا, آپ نے ایک چیز پوائنٹ آؤٹ کی تھی اور اس وقت تو شاید آئی تھنک پیپل ورنٹ ریئلی پیئنگ اٹینشن ٹو اٹ, بٹ آئی تھنک ٹوڈیز پرفارمنس ریئلی ہائی لائٹس دیٹ. آپ نے کہا تھا کہ عماد وسیم ڈزنٹ لک لائک ہی از مینٹلی دیئر ود دا ٹیم, سم تھنگ از مسنگ, ہز باڈی لینگویج بجھے بجھے سے آپ نے انفیکٹ جو لفظ استعمال کیے تھے, آج بھی وہ بہت بجھے بجھے نظر آئے ہیں اور ان کی اننگ بھی کچھ ایسی تھی بڑی, جس طریقے سے وہ آؤٹ بھی ہوئے, بڑا ہی وہ ایک اٹس ناٹ دی عماد وسیم دیٹ وی نو. یہی میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ عماد وسیم کا کریکٹر رائٹ فرام دا اسٹارٹ جو ہم نے ان کو ڈومیسٹک میں دیکھا, پھر وہ پاکستان کھیلے, پھر وہ کراچی کے ساتھ منسلک رہے, پھر اس کے بعد ابھی جو عماد وسیم ہے یہ ہم نے پہلے کبھی نہیں دیکھا. ہی یوز ٹو گیٹ انوالوڈ ود اے لاٹ آف ڈسکشنز, اپنے آپ کو یوں, اس کی جو باڈی لینگویج تھی بڑی اٹیکنگ قسم کی رکھتا تھا, بال خود لینے کی کوشش کرتا تھا. ابھی شاید فرینچائز چینج ہوئی ہے کیونکہ وہ بہت عرصہ وہ کراچی کنگز کا حصہ رہے, وہاں سے اب وہ یہاں گئے ہیں, شاید وہ ایڈجسٹ نہیں کر پا رہے. لیکن اس وقت تک جو عماد وسیم کی باڈی لینگویج ایز اے پلیئر مجھے وہاں پہ نظر آ رہی ہے, نہ وہ ایز اے بیٹسمین اس فلیئر میں کھیل رہے ہیں, نہ بالنگ کرتے وقت وہ کانفیڈنٹ نظر آ رہے ہیں, اور ایون جو فیلڈنگ کے اندر ان کی یوٹیلائزیشن یا ان کی ایک فیڈ بیک ہوتی ہے, ہی از ایکسپیرینس پلیئر. وہ اس اسلام آباد کی ٹیم کے اندر مجھے نظر نہیں آئی کہ کسی بھی جگہ پہ میں ان کو انوالو ہوتا ہوا دیکھا. انہوں نے 2 کیچز بھی ان کے ڈراپ ہوئے, انہوں نے ڈراپ کیے ہیں, آپ کو پتہ ہے پہلی گیند پہ جو تھا رضوان والا, یو نو دیٹ, سو اٹس جسٹ لکنگ لائک ہی از ناٹ دیئر. واٹس گوئنگ آن, اینی آئیڈیاز؟ سو ہی از فیلڈنگ ایٹ پلیسز جہاں پر زیادہ, آئی تھنک آج بھی وہ تھرڈ مین پہ نظر آئے, شارٹ فائن لیگ پہ نظر آئے. آئی تھنک بیکاز آف ہز فٹنس, آئی تھنک نی کا ایشو ہے, آئی ڈونٹ نو وائی. ان کی اسپرنٹ بھی 1-2 آج دیکھی ہوں, بالکل ایسے لگتا ہے کہ کسی فٹ پلیئر کی وہ جو ہے وہ اسپرنٹ نہیں تھی. تو آئی تھنک کہ وہ بھی ایک فیکٹر ہو سکتا ہے کہ آپ جب ہاٹ اسپاٹس پہ نہیں کھڑے ہوتے تو کپتان کے آپ قریب نہیں ہوتے, بالر کے آپ قریب نہیں ہوتے, تو اس کی وجہ سے بھی آپ اسکرین سے آؤٹ رہتے ہو. دوسری بات, سم ٹائم اگر آپ سے پرفارم نہیں ہوتا تو سم ٹائم ایسے ہی فیلنگ آتی ہے پلیئر سے. میرا خیال ایک چیز جو مجھے لگتی ہے وہ یہی ہے کہ آپ وہ ایسی جگہوں پہ فیلڈنگ کر رہے ہیں جہاں پہ وہ زیادہ انوالو نہ ہو. بٹ سب سے جو بڑی بات ہے کہ عماد فارم ود دا بیٹ, جو لاسٹ سیزن وہ کھیلے ہیں کراچی سے, سپرب. آئی مین ہی واز دا لیڈنگ اسکورر, اور ہر میچ میں رنس وہ کہیں نہ کہیں مسنگ ہے, اور اسلام آباد کو چاہیے وہ ایز اے بیٹسمین. جس طرح کی بیٹنگ لائن اپ ہے ان کا, وہ جو ایکسپیرینس ہے, اور تھوڑا سا آ کے وہ اکارڈنگ ٹو دا سچویشن کھیل بھی لیتے ہیں. بیڈ لک بھی ہو سکتی ہے, بٹ آئی تھنک ان کمنگ گیمز آج 15 گیندوں پہ 9 رن کیے انہوں نے, اور پھر آپ نے دیکھا جو ان کا ڈسمسل ہوا, لیگ اسٹمپ کے باہر کی بال تھی, وائڈ بال ہونی چاہیے تھی بلے کو. آئی تھنک کہ پہلے بھی ہم نے بات کی ہے کہ یہ بڑا فارم بڑی امپورٹنٹ ہے. جب آپ پریویسلی جہاں پہ بھی کھیل کے آ رہے ہیں, شاید ود دا بیٹ ابھی تک وہ اس طرح رنز نہیں کیے, اور جب آپ تھوڑا سا کانفیڈنس آپ کا لو ہو تو پھر آ کے پرفارمنس کرنا آپ کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے. چلیے, یہ تو اسلام آباد یونائٹیڈ کی بیٹنگ ہو گئی, مگر ان کی بیٹنگ کو آج 138 پہ ریسٹرکٹ کرنے پہ آئی تھنک ابرار احمد پلیڈ اے ویری امپورٹنٹ رول ٹوڈے. آئی مین ہی بولڈ ریئلی ویل. میں بڑا حیران ہوں کہ وہ مین آف دا میچ نہیں بنے. ہاں, ہم سب ایکچولی ہی شوڈ ہیو بین. آئی تھنک وی ور اے لٹل ڈسپوائنٹڈ آور سیلف, بیکاز اگر انہوں نے اس طرح کی بالنگ نہ کی ہوتی, یہ نمبرز نہ ہوتے, تو اٹ کوڈ ہیو بین اے ڈیفیکلٹ میچ فار اسلام آباد فار کوئٹہ گلیڈیٹرز ٹو فنش. 15-20 رن اوپر لگے. آج چل رہے سن نا جس طرح کی آج بیٹنگ ہوئی ہے دونوں سائڈوں سے, انہوں نے سوچا ایک واحد بندہ جو کھڑا رہا ہے. لیکن 18 بالوں پہ 37 رنز کیے ہیں جیسن رائے نے, وہ مین آف دی میچ نہیں ہے, اور 34 رنز کیے ہیں جس نے 38 صرف اس لیے کہ وہ اینڈ پہ کھڑا تھا. تو مجھے لگتا ہے کہ یہاں کسی نہ کسی بالر کا بنتا تھا. ٹھیک ہے,
حالات جیسے بھی تھے, بٹ ایک ٹائم پہ لگتا تھا کہ اسلام آباد 180 پلس کرے گی. بالکل ایسے ہی, بٹ وہاں پہ ان کو واپس کھینچا ہے ابرار کی بالنگ. ابرار بڑی زبردست بالنگ آپ کولن منرو کو آؤٹ کیا, ابرار نے اس کو آغا سلمان کو آؤٹ کیا, ابرار نے عماد وسیم کو آؤٹ کیا, اینڈ ہی بولڈ ریئلی ویل, ہی کنٹرول دی گیم. یا لک ایٹ دیٹ, ہی واز ویری لائک اگر آپ موسٹ امپیکٹ کی بات کریں اس پورے گیم میں تو وہ ابرار کی بالنگ تھی. بالکل تو کیسے اس امپیکٹ کو آپ نگلیکٹ کر سکتے ہیں مین آف دا میچ دیتے وقت. بالکل ایسے مجھے لگتا ہے صرف ہیلز کو آؤٹ کرنے پہ عقیل حسین کو ہی دے دینا چاہیے تھا, ورنہ جس طرح ہیلز کھیل رہے تھے شاید 200 ہی چیز کرنا پڑتا. اور اس کی کوالٹی یہ تھی جو 6 اوور میں 60 ہوا, اس پاور پلے اس نے 1 اوور کیا ہے, اس میں اس نے صرف 4 رن دیے ہیں. اچھا میں ایک چیز کہنا چاہتا ہوں, آئی ڈونٹ نو, آئی مین ناٹ اے کرکٹ ایکسپرٹ, بٹ آئی ایم گونا برنگ دس ٹو یو گائز اینی ویز. آپ یہ دیکھ رہے ہیں بہت نپی تلی بالنگ ضرور کی ہے ابرار نے, اینڈ یو نو ہی گاٹ اوے ود سم بیڈ بالز ایز ویل, یہ آؤٹ ہو گئے تھے مثلاً جس طریقے سے. لیکن مصباح آپ اور خاص طور پہ حفیظ آپ, بیکاز آپ جو تھے, آپ یو نو یو ور آلسو نون فار ایکوریسی اینڈ یو نو کیا وہ there's not much break that you can see, کوئی زیادہ ٹرن نہیں ہو رہا تھا بال ان کا, but it was being pitched in the right area. دیکھیں جو ابرار ہیں وہ بہت بڑے ٹرنر نہیں ہیں. Right. ان کی جو لائن اور لینتھ اور ان کی جو مسٹری ہے, جو ایک ڈاؤٹ کریٹ کرتی ہے T20 کے اندر کہ یہ بال اندر آئے گا یا باہر نکلے گا, وہاں پہ یہ وکٹ لیتے ہیں. Right. That's the reason میں بہت حیران تھا اس سے پہلے, سال پہلے, 1.5 سال پہلے ابرار احمد پاکستان کی ٹیسٹ ٹیم کے اندر آئے, آ کے شاندار پرفارمنسز دی, لیکن ان کو پچھلے سال 1.5 سال کے اندر کبھی T20 کے اندر ان کے ٹیلنٹ کو انلیش نہیں کیا گیا. اس لیے ہم نے ان کو T20 میں اسٹریٹ اوے ہم ایز اے مینجمنٹ ہم کھلانا چاہتے تھے. انفارچونیٹلی ہی گاٹ انجرڈ. لیکن یہ ایک ایسا پلیئر ہے جو مجھے لگتا ہے پاکستان کے لیے T20 فارمیٹ کے لیے, ورلڈ کپ کے لیے ضرور کنسیڈر ہونا چاہیے. Yep. And then Hunain Shah as well, impressive today to start off with, yes, in his debut. آئیڈیل سٹارٹ ہے, اور سب سے اچھی چیز جو ہم نے دیکھی ہے یہاں پہ کہ ایکشن رن اپ بڑا زبردست ہے. اور یہ آپ کو جب آپ کی الائنمنٹ اچھی ہوتی ہے, آپ کا رن اپ سیدھا ہے اور آپ کی باڈی الائنمنٹ اچھی ہے, تو دین وہ بیسیکلی آپ کو ہیلپ کرتا ہے ایکوریسی میں. آپ کا بال جو ہے, اس کا مطلب آپ کنسسٹنٹ ہوں گے. ویری گڈ اسٹارٹ فرام ہیم. اور میرے خیال میں حسنین چل رہے ہیں. جی یہ حسنین کی بالنگ دکھا رہے ہیں, حنین شاہ کی بات کر رہے تھے ہم, بٹ حسنین بائی دا وے واز حسنینز بولنگ. اب وہ آ گیا ہے تو میں اس کی بالنگ پہ مصباح آپ بڑے زبردست ریمارکس دے رہے تھے جب آپ پیچھے دیکھ رہے تھے ان کی بالنگ. ڈسپوائنٹمنٹ ہوتی ہے کہ ایک بالر ہے 5 سال سے زیادہ آلموسٹ ہو گیا اس کو انٹرنیشنل کرکٹ بھی کھیلتے ہوئے, اسٹل وہ جو ڈسپلن ہے, جو آپ کا کنٹرول ہے, جو آپ کی گیم اویئرنیس ہے کہ اس ٹائم پہ میں نے آ کے کیا بالنگ کرنی ہے. آپ نے آؤٹ کیا ہے, نیا بیٹسمین آیا, پہلا بال آپ نے اس کو ڈاؤن دا لیگ وائڈ بال کر دیا ہے, اور 5 سکور ہو, خام خواہ کا 5 سکور. تو مطلب ہے کہ یہ چیزیں آپ اس لیول پہ دیٹ کوڈ ہیو بین بیسیکلی جسٹ گیم آپ کے ہاتھ سے اس اسپیل کی وجہ سے نکل سکتی تھی. بالکل ایسے ہی. یہ خیر یہ تو کیچ ڈراپ ہوا, اینڈ آف کورس وی آر گوئنگ ٹو ہیو اے بگ ڈسکشن آن دی فیلڈنگ اسٹینڈرڈز دیٹ وی ہیو سین. یہ دیکھیں نا, فل ٹاس, مطلب ہے کہ آپ بینگ اے فاسٹ بالر, فلر بال, ابھی یہ بھی بال ایسا تھا کہ یہ مس ٹائم ہو گیا, لیکن بال سلاٹ میں تھا بیٹسمین کی. بالکل. بٹ اوور آل جو سب سے بڑی چیز ہے جو میں بات کر رہا ہوں کہ آپ کی کنسسٹنسی نہیں ہے. آپ 2 سے 3 بال اچھے کرتے ہیں اور پھر ایک ایسا بال کرتے ہیں کہ جو بالکل ایک دم آپ حیران پریشان ہو جاتے ہیں بینگ کیپٹن یا بینگ اسپیکٹیٹر, کہ آپ دیکھ رہے ہیں یار یہ کہاں سے گیند آ گیا اچانک. تو دیٹ آئی تھنک سم تھنگ وچ ہی نیڈس ٹو امپروو ایز این انٹرنیشنل بولر. یہ آپ نہیں کر سکتے. یو نیڈ ٹو بی کنسسٹنٹ. غلطی ہو کو پڑھے لکھے والی غلطی ہو ہے نا, غلطی ایہو جی نہ ہو کہ ایک دم جی 5 سکور آپ نے وائٹ بال کے ٹانگ کے باہر دے دیے, نو پریشر, سامنے نیا بیٹسمین کھڑا ہوا, آپ نے ابھی وکٹ لی ہے. ایسے یہاں پہ ایک اور چیز میں مینشن کرنا چاہتا ہوں کہ 5 بالر ہیں ان کے. جی حنین شاہ ذرا ایک دفعہ دیکھ لیں حفیظ فٹافٹ, بیکاز ہی از ینگ ڈیبیوٹانٹ اینڈ وی وانٹ ٹو انکریج دی ایمرجنگ پلیئرز. لک ایٹ دیٹ, دیٹس اے ویری, ایک تو یہ ڈریم سٹارٹ ہے, ڈریم سٹارٹ. آپ پہلا بال کریں اس پہ آپ کو وکٹ ملے, بٹ آئی لائک دا موسٹ از ہز ایکشن. اس کی اپروچ جو ہے وہ اپنی بالنگ کی طرف بہت مجھے اسموتھ لگی.
डायरेक्शन उसके जो बॉल करने के जो एक अलाइनमेंट है वो बहुत शानदार है एंड ही हिट इट द राइट एरिया. आई थिंक 2 ओवर में जो एरिया हिट किया, इट्स नॉट अबाउट कि उन्होंने 10 स्कोर दिए या 15 स्कोर दिए, बिल्कुल ऐसे ही. इट्स अबाउट दैट ही हिट दैट एरिया व्हिच वाज रिक्वायर्ड एट दैट मोमेंट ऑफ द गेम. डिसेंट पेस थी, लेंथ और लाइन तो अच्छी थी, डिसेंट 138 139 which is good enough. और जब नया बॉल करते हैं तो इनकी एक रेपुटेशन है कि आउट स्विंग बहुत अच्छा होता है और जगह से करते हैं. वो ये भी फर्स्ट क्लास सीज़न खेले हैं और मैचेस खेले हैं, अभी T20 वगैरह भी खेले हैं, तो क्रिकेट खेलते हुए आ रहे हैं. राइट. अच्छी बात यह है कि नसीम शाह वाज बॉलिंग 140 प्लस कंसिस्टेंटली. 144 भी हमने देखा, 144.6 भी देखा. दैट्स गुड बिकॉज ही इज कमिंग बैक फ्रॉम इंजरी एंड व्हाट वुड थे कि आहिस्ता आहिस्ता खुलेंगे. जी बिल्कुल. अपार्ट फ्रॉम फर्स्ट 2 डिलीवरीज विच वर हाफ वॉलीज, लेकिन उसके बाद जिस तरीके से बॉलिंग की है थ्रेटनिंग था. कुड हैव इजीली गॉट 2-3 विकेट्स, लेकिन लकी रहे बैट्समैन भी कि उतने विकेट ये 2 बॉलें शुरू के 2 ये जो थे ओवर पिच बॉलें थी, बस इसके बाद उन्होंने फिर उसके बाद लुक एट दैट इमीडिएटली ही करेक्टेड हिमसेल्फ एंड या ये कैच एंड बोल्ड के बिल्कुल. और अगेन बड़ा ज़बरदस्त लेग बिफोर उन्होंने किया है सेटअप करके साउथ शकील को. वेरी गुड बॉल. हालांकि इस लेंथ से अक्सर बॉल लेग स्टम्प के बाहर पिच हो जाता है, लेकिन आज जो स्विंग था बॉल का वो स्टम्प में पिच. क्वालिटी बॉल. दिस इज क्वालिटी डिलीवरी, नो क्वेश्चन अबाउट इट, विद द ओल्ड बॉल. एंड this is where we feel that he is probably the best bowler at the moment. पाकिस्तान का जो है, क्योंकि नए बॉल, ओल्ड बॉल, लेंथ बॉल, फुल बॉल हर चीज़ कर सकता है. नसीम शाह और हुनैन दोनों भाई हैं, इनका जरा कंपैरिजन देखते हैं ना एक्शन का. जरा लेट्स गो साइड बाय साइड. लुक एट दैट, लुक एट दैट. अच्छा, लुक एट दैट कि हम में से कोई भी फास्ट बॉलर नहीं है, लेकिन हमने बहुत से फास्ट बॉलर खेले हुए हैं, तो इसकी बेस पे बात कर रहे हैं. मुझे ज़ाती तौर पर अगर आप कहें तो नसीम बहुत अच्छी क्रिकेट खेल चुके हुए हैं. मुझे उनसे ज़्यादा गैदरिंग तक जो है वो एक्शन हुनैन का बेहतर लगा है, लेकिन जो फॉलो थ्रू है वो नसीम का ज़्यादा बेहतर है. ऑब्वियसली ही इज़ एक्सपीरियंस बॉलर. ये जरा दोबारा दिखाइएगा, दोबारा स्लो मोशन में देखें. अगर आप इसकी लोडिंग पे जाएं और इसकी हेड पोजीशन पे जाएं तो हुनैन मुझे ज़ाती तौर पर एज ए बैट्समैन अगर मैं उनको देखो तो उनकी ज़्यादा अलाइंड पोजीशन है. करेक्ट. और उसके बाद जो फॉलो थ्रू है वो नसीम शाह का बहुत अच्छा. लुक एट दैट. ही कैन इंप्रूव ऑन दैट, बट इंजरीज के हवाले से भी आई थिंक हुनैन लकी रहना चाहिए उनको, क्योंकि उनका एक्शन इतना अच्छा है. नसीम को ऑब्वियसली उनका जो एक्शन है उससे बैट्समैन ज़्यादा डिसीव ज़रूर होता है, लेकिन उनके अपनी बॉडी के लिए बड़ा अच्छा. ये दूसरे जो भाई हैं उनका और नसीम शाह का जरा देख लेते हैं. हमने हुनैन का तो देख लिया. दिस इज द अदर लुक एट दैट. उबैद एंड नसीम. लुक एट दैट. Wow, all 3 of them. Actually, मैं तीनों का इकट्ठा देखना चाहूँगा. I think they look pretty similar to me. Maybe copying the Nasiim Shah, to be honest. या ये है कि वालिद साहब ने तीनों की बिल्कुल एक जैसी कोचिंग की है कि भाई इस तरह करनी है बॉल. लेकिन मैं समझता हूँ कि फैमिली के लिए बड़ी बात है कि तीनों आपके जो फैमिली मेंबर्स हैं या तीनों बच्चे आपके माँ बाप के लिए एक प्राउड मोमेंट होगी. बिल्कुल. तीनों जो प्लेयर हैं जो पाकिस्तान के लेवल के ऊपर खेलने की कोशिश कर रहे हैं. Yeah, the Shah family must be really, really happy. With that, we're going to take a break here in the pavilion. But when we come back, there's more on the other side. Stay with us. Welcome back to the pavilion. मैं फखर आलम. आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स आवर कंटिन्यूड कवरेज ऑफ द HBL PSL सीजन 9 मैच नंबर 8. इट वाज क्वेटा ग्लैडिएटर्स वर्सेस इस्लामाबाद यूनाइटेड. क्वेटा ग्लैडिएटर्स विनिंग दिस वन. और 4 साल के अंदर पहली दफा हुआ है कि क्वेटा ग्लैडिएटर्स ने 3 लगातार विक्ट्रीज हासिल की हैं. दे लुकिंग लाइक अ वेरी डिफरेंट टीम. हम लोग बात कर रहे थे ब्रेक पे जाने से पहले, अब से कुछ देर पहले वी वर टॉकिंग अबाउट द शाह ब्रदर्स. उनकी जो बॉलिंग एक्शन था वो है. विद मी इन द पवेलियन आई हैव गॉट 3 फैंटास्टिक क्रिकेटिंग माइंड्स. आई हैव गॉट अजहर अली, आई हैव गॉट मोहम्मद हफीज एंड मिसबाह हक. वसीम अकरम जो है वो बैनुल अक़वामी एक चैरिटी इवेंट के लिए गए हुए हैं और कुछ दिनों में हमें दोबारा ज्वाइन कर लेंगे. राइट जनाब, हमने तो बात की कि पहले किस किस्म की बैटिंग हुई इस्लामाबाद यूनाइटेड की तरफ से, और हमने बात की इब्रार अहमद ने बड़ी बेहतरीन बॉलिंग की क्वेटा ग्लैडिएटर्स के लिए. नाउ लेट्स टेक अ लुक एट द ग्लैडिएटर्स. दे स्टार्टेड ऑफ. जेसन रॉय ने बड़ी इंपॉर्टेंट इनिंग्स के लिए ऊपर अप टॉप आज. मिसबा जी बिल्कुल इम्पोर्टेंट था. नॉर्मली होता क्या है जब ऐसे लो स्कोरिंग गेम्स होती हैं तो कई दफ़ा आके आप जो है ऊपर से प्रेशर बिल्ड करवा देते हैं और वो बड़ा मुश्किल हो जाता है चेज़ करना. मेन बॉलर को आते ही उन्होंने 2 चौके मारे और फिर अटैक किया और एक रिलेटिवली इजी कर दिया उस चेज़ को. आई थिंक यही होता है कि जब आपका ऐसा इंटरनेशनल प्लेयर खेल रहा होता है और नसीम जिस किस्म की बॉलिंग कर रहे थे, ये देखें उन पर अटैक करके एक छक्का मारा उन्होंने यहाँ पे. राइट. तो ये बेसिकली होता क्या है, रिस्पॉन्सिबिलिटी आप लेते हैं एज अ सीनियर प्लेयर, एक्सपीरियंस प्लेयर कि हाँ क्वालिटी बॉलर आया तो इसको मैंने हैंडल करना है. अगर वहाँ पे नसीम को विकेट मिल जाती या ऊपर से वो
डोमिनेट इनको करने देते तो मुझे लगता है थोड़ा सा और मुश्किल हो जाती है इनके लिए ये स्कोर चेस डाउन करना। अजहर, आज हमने शुरू में बड़ी तारीफ की सऊद शकील की और ख्वाजा नाफे की, और दोनों के दोनों जो हैं आज वो परफॉर्म नहीं कर सके। दैट बैट्स वे गोज बैक टू व्हाट हफीज वाज सेइंग कि अभी इनको क्रिकेट खेलने दे, खास तौर पे नाफे की बात है। सऊद ऑफ कोर्स हैड अ बैड डे इन द ऑफिस, बट व्हाट डू यू टेक? नाफे कैन हैव अ बैड डे इन द ऑफिस। दैट्स ट्रू, दैट इज ट्रू, आई एग्री विद यू। या आई देखिए ऑब्वियसली साउथ जिस बॉल पे आउट हुआ, अच्छा बॉल था, थोड़ा सा हेड फॉल कर गया, लेकिन दैट T20 क्रिकेट में ऐसे हो जाता है। और लेकिन थोड़ा सा नाफे को आज देखते हुए लग रहा था कि जो पिछली इनिंग है ना उसी तरह वो खेलना चाह रहे थे। हालांकि पिछली इनिंग जो उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त खेली, ना सिर्फ शॉट्स लगाए बल्कि जो उनकी रोटेशन ऑफ स्ट्राइक्स थी, कंट्रोल्ड इनिंग थी। आज वो कंट्रोल नज़र नहीं आ रहा था। आज वो नसीम शाह के पहले बॉल पे भी उन्हें हिट लगाई, यू नो कमेंट्री में भी वो कह रहे थे कि बड़ा इंटेंट बहुत ज़बरदस्त सही है। लेकिन आप जब इतना तगड़ा बॉलर खेल रहे होते हैं, आप एक अच्छी बड़ी इनिंग्स, मैन ऑफ द मैच इनिंग से खेल के आ रहे हैं, तो आपको उसको रेपुटेशन को बिल्ड करना है। ये अच्छे स्टार्ट्स बार बार नहीं मिलते, अच्छी फॉर्म बार बार नहीं आती। तो आई थिंक ये जो बेस्ट चीज़ होती है आपके लिए कि इसको कैपिटलाइज़ करें। आप चांस आपको मिला है, रेपुटेशन बन गई है, अब उसको फिर वही होगा। हम 2 साल बाद डिस्कस कर रहे होंगे, यार पोटेंशियल बहुत है लेकिन ये कंसिस्टेंसी नहीं है। यही वो टाइम होते हैं जब आप रन्स करके आए हो ना, तो फिर बिल्ड करें। आपकी बुरी इनिंग भी जाए तो 30-35 आपने किया हो। देखिए यही चीज़ तो लर्न करनी है और यही चीज़ सोचनी है, समझनी है कि फ्लेम्बॉयंस जो है ना, आप वो पिछली इनिंग को लेके आके कुछ आप इम्प्रेशन डालना चाहते हैं। ज़ाहिर है व्हाट्सअप मैसेजेस, हाइप, ये वो ठीक है, आपने वो पिछली इनिंग में ले ली। अब बीइंग यंगर प्लेयर आपको यही चीज़ सीखनी है कि एवरी इनिंग इज़ अ न्यू इनिंग। आपको फिर जाना है, फिर आपको अपने आप को अप्लाई करना है और बेसिक्स वही रखनी है। ये कुछ ज़रूरी नहीं कि कुछ ज़्यादा आपने प्रूव करने की कोशिश करनी है। जैसे पिछली इनिंग थी, जिस गेम प्लेड अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन, आज सिचुएशन ये डिमांड ही नहीं कर रही थी। स्टार्ट मिला हुआ था, टाइम था आज, लेकिन वो उसके अगेंस्ट खेलने गया जो पिछले मैच में उस सिचुएशन को उसके मुताबिक खेला, कंट्रोल्ड इनिंग। आज भी वही डिमांड था कि आराम से आप जाएं, कोई ऐसा को आपको रन रेट नहीं इतना बड़ा चाहिए, लेकिन कुछ और ही प्रूव करना चाह रहे थे, जरूरत नहीं थी। I think age, what one would discount. He's a good player. Excitement हो जाती है, too young. I think what Misbah is saying, what Azhar is saying, इन लोगों के एक्सपीरियंस के ये गोल्डन वर्ड्स हैं जो ये शेयर कर रहे हैं, एंड आई एम श्योर मैनी यंगस्टर्स विल लर्न फ्रॉम दिस। लेकिन ख्वाजा नाफे के लिए मैं यही कहूँगा कि ही शुड एंजॉय द गेम, फॉरगेट अबाउट ऑल अदर एक्सपेक्टेशन। जो एक्सपेक्टेशन का लोड है आप पे पड़ेगा, आप बेफिक्र हैं। इंशाल्लाह अगर आप लंबी क्रिकेट खेलेंगे तो जितना आप खेलेंगे आपको आइडिया होगा कि उतना ही आपके ऊपर एक्सपेक्टेशन का लोड आता है। बिल्कुल, यू विल हैंडल दैट विद द टाइम, यू विल प्ले मोर क्रिकेट। अभी आप सिर्फ आप अंदर जाएं, आप जाके एक अपनी जो भी आपको स्किल्स आते हैं उसको एंजॉय करके खेलें, और किसी भी चीज़ को प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है। आप जब भी खेलते हैं आप अपने आप को एक्सप्रेस करते हैं और फिर खुद ब खुद वो चीज़ें जो हैं वो आपको लुक आफ्टर करती हैं। अच्छा चल ऐड कर दूं जी, जरूर। मैं भी इस चीज़ से गुजरा हूँ कि जब आपका नाम चलना शुरू हो जाता है, ये तो खैर अभी बहुत स्टार्ट है इसका, लेकिन आपको जब आपकी परफॉर्मेंसेस थोड़ी सी आती हैं तो इधर उधर लोग बात करते हैं, एनालिस्ट बात करते हैं जी इसको होना चाहिए, इसको जाना चाहिए। तो फिर आप अपने आप पर ना वो एक प्रेशर होता है कि यार मैं फटाफट ना 2-3 सेंचुरियाँ करूँ, मेरा नाम आ जाए। लेकिन मेरे पे भी ये चीज़ गुजरी कि मैं फिर बहुत ज़्यादा प्रेशर लेता था कि यार मैंने आज 100 करना है, मैं प्रोसेस भूल जाता था। तो आई थिंक कि जितने लोग ये देख रहे हैं कि जो मैच आप खेल रहे हैं, जो आपके हाथ में है वो आपने बेस्ट करना है। रेस्ट लीव इट बिकॉज दैट विल टेक केयर ऑफ इटसेल्फ। वैसे भी वजह जो आप बात कर रहे हैं, हम एकदम से बंदे को वसीम अकरम के साथ मिला देते हैं, एकदम से हम कहते हैं कि सानू जवेद मियांदाद मिल गया। इट डजंट वर्क लाइक दैट। तो आप थोड़ा सा उस प्लेयर को भी ब्रीदर दो। नाउ डेज सोशल मीडिया आपको एक मैच के अंदर नीचे गिरा देता है और एकदम से आपको उठा देता है। तो आई विल ऑल लाइक ख्वाजा नाफे या जितने भी यंगस्टर्स यहाँ पे इस पूरे PSL में खेल रहे हैं, मेरी सजेशन उनको यही होगी कि जस्ट गो आउट देयर, enjoy the opportunity you are getting from your franchise, और उसमें किसी चीज़ को प्रूव करने की जरूरत नहीं। चलिए ये तो हो गया ना, यंगस्टर थे, he doesn't need to prove anything and all and he needs to go, but एक्सपीरियंस वालों को क्या करें? आज देखें आप, सरफराज अहमद के पास बेहतरीन मौका था कि वो अपनी टीम के लिए एक बेहतरीन इनिंग खेल के इस मैच को क्लोज कर सकते थे, उल्टा वो प्रेशर डाल के चले गए बाकी आने वालों के लिए। What was going on with सरफराज, मिसबा? I think. I mean, he's an experienced campaigner. He's a very good player. He's one of the greatest he's a very good player. we've seen in the game as well. But he's a very good player of spin, especially आज की जो पिच थी, जो सिचुएशन थी,
वो टेलर मेड सिचुएशन थी सरफराज के लिए, बट आई थिंक बहुत जल्दी ये शॉट खेलें, हालांकि उनका बिल्कुल रिलीज शॉट है, पक्का शॉट है, और जब भी कोई ऐसी सिचुएशन आएगी तो मुझे लगता है 100 में से 99 बारी या 100 दफ़ा वो मारेंगे ये शॉट। राइट। और मुझे लगता है कि जब आप रिदम में ना हो, थोड़ी सी फॉर्म या उस तरह रन्स पीछे ना किए हों, तो थोड़ा सा अपने आप को टाइम वो देना 5 डॉट्स का प्रेशर पड़ गया था, वो फिर रिलीज शॉट की तरफ से लगे थे। वो ठीक है, वो प्रेशर है, लेकिन देखिए आप सिचुएशन ओवरऑल देखें ना, ओवरऑल अगर रन रेट जा रहा है और 10 पे जा रहा है या 12 पे जा रहा है रिक्वायर्ड रन रेट, तो देन यू कैन जस्ट थिंक ऑफ दैट कि वो यार मेरी वजह से प्रेशर। जब है ही 6 या 6.5 का रिक्वायर्ड रन रेट, तो देन यू ऑलवेज हैव दैट टाइम। और उस टाइम पे आपको देखना चाहिए कि मेरे आउट से जो है ना टीम पे ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा, बजाय इसके कि मैं 3-4 बॉल ले भी लूँगा तो कोई इशू नहीं है, आई हैव टू बिल्ड अ पार्टनरशिप। ही जस्ट मेड दैट मिस्टेक, बट आई थिंक इन द कमिंग गेम्स इसको जहन से निकालना चाहिए और थोड़ा सा उनको टाइम देना। Yeah, we'd love to see him fire and make some big runs for Quetta Gladiators. Hafiz, let's talk about Mohammad Wasim. Mohammad Wasim को एक ज़माने में मतलब कहा जाता है कि जी एक बेहतरीन ऑलराउंडर मिले हैं पाकिस्तान को, बड़ी ये हमारी कहा गया था कि जिनको ऑलराउंडर के तौर पे खिलाया जाएगा। हर बंदे को बना दिया जाता है, हर टेल एंडर जो एक छक्का मार देता है अगले दिन पोस्ट लगी होती है कि जनाब है ऑलराउंडर बन गया। But wasn't this is what we were told, wasn't we Misbah कि वो ऑलराउंडर के तौर पे खेलेंगे वर्ल्ड कप के अंदर और ऑलराउंडर की तरह वो है टीम के अंदर, मगर आज भी उन्होंने कोई परफॉर्मेंस खराब नहीं थी। देखिए पहले तो मैं पूछने किसने कहा था, मेरी जाती सोच यही है कि एक तो इससे बाहर आना पड़ेगा। ये हर बंदे को ऑलराउंडर का टैग दे देते हैं, ऑलराउंडर बनना बड़ा मुश्किल काम नहीं है। ये ऑलराउंडर आप बस ये कह रहे हैं, ये ऑलराउंडर नहीं है, ये टेल एंडर है जो बैटिंग कर सकते हैं। But he is a tail ender who can bat. He is not an all-rounder. That's the answer to the. मेरी नज़र में उनकी जो बॉलिंग रोल था, he played exceptionally well, बहुत अच्छी बॉलिंग की उन्होंने, जो ओवर किए। अगर आज उनकी रिवर्स हो रहा था बॉल 3 विकेट, जब भी हल्का सा रिवर्स होगा, बॉल स्किडी और थोड़ा नीचे रहेगा, इनकी बॉलिंग और ज़्यादा मुश्किल हो जाएगी क्योंकि इनके पास पेस है, थोड़ा स्लिंगी एक्शन है, हिट द एरिया, जो स्टम्प टू स्टम्प बॉलिंग है इनको करनी आती है। एंड आई थिंक टुडे ही बोल्ड एक्सेप्शनली वेल। और ये जो हम बात कर रहे हैं इम्पैक्ट डालने की, तो एक मुश्किल सिचुएशन से अबरार और इनकी बॉलिंग ने टीम को वापस लेके आए थे, तो इसमें इनको क्रेडिट देना चाहिए एज ए बॉलर। लेकिन बैटिंग के अंदर जो उनकी गेम अवेयरनेस है, हम उस पर बात कर सकते हैं कि जब आप 4 से 5 साल पाकिस्तान टीम के साथ भी ट्रैवल करते हैं, हर जगह पे आपको प्रैक्टिस करवाई जाती है। पीपल डोंट एक्सपेक्ट या फैन डोंट एक्सपेक्ट यू टू प्ले दिस काइंड ऑफ अ शॉट, वी एक्सपेक्ट बेटर देन दिस कि आप उस 12 या 13 रन चाहिए, यू कैन प्ले सम सिंगल्स, यू कैन गिव अ रोटेशन टू योर सेट बैट्समैन जो कि आपके सामने खड़े थे। बट वहाँ पे इस किस्म का हीरोइक्स लेने की जो कोशिश करना और वहाँ पे अंडर प्रेशर करना टीम को, ये मुझे लगता है कि वसीम को लर्न करना चाहिए। ये हो सकता है बाहर से प्लानिंग ये हो कि ठीक है आपने चांस लेना, क्योंकि जिस किस्म की शॉट कप्तान सामने खेल रहा है, ये गोल ये क्या था जरा मुझे कि बस आप चांस लें, और वो जो शॉट सिलेक्शन भी वो ठीक नहीं। ये कौन सा चांस था मिसबा, मुझे इसको हाईलाइट करें। यही तो हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। ये कौन सा चांस था? I mean, I'm curious to know. I know that he's a better batsman than that. I mean, he might be a tail ender, but he's a better batsman than what he built. सिंपल सी चीज़ समझें, जो हफीज़ के भी कहने का मकसद है कि देखें, आप बॉलिंग ऑलराउंडर भी आपको उस वक्त कहते हैं जब आप बैटिंग में आपकी कुछ ना कुछ बेसिक्स ठीक हो, कोई डिफेंस कर सकते हो, आप बॉल को मेरिट के मुताबिक खेल सकते हो। ठीक है आप उस तरह रन्स ना करते हो, बट एटलीस्ट वे ऑफ प्लेइंग आपका उस तरीके से, ये जो है कि भाई हर बॉल पे मैंने मिड विकेट की तरफ घुमाना है, वो तो कोई भी कर सकता है। और उसमें फिर हिट एंड मिस इसी तरह है, 1-2 कभी लग जाएंगी और मोस्ट ऑफ द टाइम्स आप सक्सेसफुल नहीं होंगे। इसमें मैं थोड़ा ऐड करता हूँ कि हमारे जितने भी ज़्यादातर अब नए प्लेयर आ रहे हैं ना, दे आर नॉट वेरी गुड स्टूडेंट ऑफ द गेम, दे डोंट टॉक टू प्लेयर्स। आप हफीज़ भाई से बात करें, क्योंकि ये सारे लोग बैटिंग कर सकते हैं, लेकिन जब ये बॉलिंग करके आ जाते हैं ना, तो ये बैठ जाते हैं बस आराम से, अपना नॉर्मल शुरू हो जाते हैं। लेकिन जब तक आप किसी चीज़ को इम्प्रूव करने के लिए आप दूसरों से बात नहीं करेंगे, दूसरों को देखेंगे नहीं ये कैसे कर रहे हैं, उस स्टेज पे ऐसे कैसे कौन बैटिंग कर रहा है, तब तक आप ये चीज़ अपनी इंप्रूव नहीं कर सकते। ये मैं आपको बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ बताना चाहता हूँ। आई थिंक आपने, बल्कि आप तो खैर मिसबा रहे हैं पेविलियन पे, तो आपने ये सुना होगा वसीम से ना, ये बड़ा वसीम अकरम साहब से बड़ी दफ़ा ये सवाल पूछा गया स्किप से, आज द पेविलियन जो हमारा हैशटैग आज द पेविलियन वाला सेगमेंट होता है, कि वसीम भाई आप क्यों नहीं लड़कों की कोचिंग करते, क्या आप क्यों नहीं लड़कों को बताते, आप क्यों नहीं पाकिस्तान टीम को एडवाइस करते अभी भी अगर आपने याद हो तो उन्होंने बताया था कि अभी ILT20 में थे वसीम अकरम ब्रॉडकास्टर कमेंटेटर के तौर पे, और उन्होंने कहा कि वो न्यूजीलैंड के कौन से बॉलर उनके पास आए थे मिसबा, खुद चल के आए थे,
ट्रेंट बोल्ट थे I don't know. लेफ्टी जो हैं बोल्ट ही हैं। बोल्ट हैं, so ट्रेंट बोल्ट कहते हैं कि उनके पास खुद आए वसीम अकरम के पास एंड ही आस्क्ड मल्टीपल अमाउंट क्वेश्चंस कि वो आपने मुझे एक दफ़ा बहुत पहले बताया था कि ये करना है लेकिन मैं उसको थोड़ा अगर अंदर की तरफ लाने में मुझे प्रॉब्लम हो रही है एंड ही सेड कि उन्होंने आके मुझसे पूछ लिया मेरा नंबर जो है वो क्रिकेट बोर्ड से किसी से भी आप मांग सकते हैं अगर आपको कोई हेल्प चाहिए एंड यू कैन पिक अप द फोन व्हिच बेसिकली मींस कि आपका भी नंबर कोई भी हासिल करके आपसे जो प्लेयर्स हैं जो खेल रहे हैं वो आपसे मशवरा कर सकते हैं. सो यू आर राइट अजहर, आई थिंक दैट्स अ गुड पॉइंट दैट यू ब्रिंग इन कि बहुत सारे लड़के जो है दे आर नॉट गुड स्टूडेंट्स ऑफ द गेम और दे आर नॉट विलिंग टू यू नो रीच आउट एंड के यार मुझे कुछ बताएं. और हर बॉलर ने बैटिंग करनी है. बिल्कुल है. बॉलर बैट्समैन हो सकता है वो बॉलर ना हो तो उसकी बॉलिंग ना आए. फील्डिंग मस्ट है और बैटिंग मस्ट है हर मैच में. Yep, and let's now talk about मोहम्मद आमिर देर क्योंकि उन्होंने उनकी बॉलिंग तो अपनी जगह है, उनका एक्सपीरियंस है ही है, उनका बैटिंग का टैलेंट का एक्सपीरियंस भी बड़ा कमाल है. पाकिस्तान को भी उन्होंने मैच ऑलराउंडर के हैं या क्या? मैं अब ये नहीं मुझे पता, मैं आप ही पर इसीलिए आपके पास आया था हफीज के वुड बी. बट लुक टुडे अगेन आमिर जब आए थे तो आमिर उस टाइम इनकी कंट्रीब्यूशन थी टेस्ट क्रिकेट में भी आके ये जाते थे और ये कोशिश करते थे, रन्स भी किए हैं उन्होंने और अटैकिंग शॉट्स भी वो अच्छी खेलते हैं, ऑफ साइड पे भी खेलते हैं, फिर लेग साइड पे भी शॉटें मारते हैं. मतलब वो आप कह सकते हैं कि वो बैटिंग कर सकते हैं. और आज उन्होंने देखें बड़ा अच्छा रीड किया. अगर आप देखें शादाब के 2-3 बॉल खेले हैं उसके बाद उन्होंने रीड किया कि गुगली है, वेट किया और वेकेंट एरिया में मारा. और ये शॉट ये जब से ये शुरू में आए भी थे तो ऑफ साइड ऑफ स्टंप रूम दे के ये अच्छा खेलते हैं. ओवर पॉइंट, ओवर कवर फेवरेट एरिया. सबसे अच्छी चीज़ ये है कि वो करना चाहते थे. वो जब आए हैं तो ही वाज डिटरमिन्ड कि हाँ जी मैंने ये स्कोर करने हैं. अंडर प्रेशर रैली रोसो के लिए उस टाइम पे मुश्किल था कोई भी शॉट खेलना. यू हैड दैट ऑब्जर्वेशन. बट जिस तरह इनको शौक है बैटिंग का और खुद आके अप्लाई करते थे, आपने गालिबन हमें जब आप थे पाकिस्तान टीम के साथ आपने बताया कि शाहनवाज धानी को भी बहुत शौक था अपनी बैटिंग की प्रैक्टिस का. उनकी बैटिंग के ऊपर थोड़ी सी रोशनी डालेंगे आप जरा प्लीज बता दें हमें. इस पर आप हंस रहे हैं यार, मैं आपसे एक सीरियस सवाल पूछ रहा हूँ. वो तो मैंने किस्सा आपको बताया, जरा बता दीजिए, रिफ्रेश करते हैं हफीज, ये सुनने वाली ये चीज़ जरा. ये बहुत आपके लिए में आया धानी तो टेस्ट सीरीज थी तो अब प्रैक्टिस पहले दिन हुई तो 3 नेट थे तो हमारे 3 पेयर थे ऑलमोस्ट बैट्समैनों के, उन्होंने पैड किए 1, 2, 3 नेट्स में. अब सेकंड में अभी ऑलराउंडर्स पड़े हैं और कुछ बैट्समैन भी पड़े हैं तो मैंने देखा कि धानी जो है ना सेकंड उसमें ही पैड करके बाहर आ गए. आई वाज सरप्राइज. मैंने कहा यार ये धानी कैसे आ गया, अभी तो फलां रहते हैं बैट्समैन, इसकी तो एंड पे कहीं बारी होगी. तो खैर मैं बड़ा खुश हुआ कि एटलीस्ट कोई तो बॉलर ऐसा है जो कीन है बैटिंग करने के लिए. मैंने कहा कोई मसला नहीं, मैं एडजस्ट कर दूंगा उसको. मैंने एक नेट में एडजस्ट कर दिया. अगले दिन फिर यही हुआ, सेकंड उसमें ही धानी आ गया पैड करके, मैंने फिर बैटिंग करा दी. तीसरे दिन अचानक अभी बैटिंग हो रही थी तो इधर मैंने देखा बोर्ड देख के ना धानी हंसी जाए ऊंचे क्या लगा रहा है. और बोर्ड देख के जो बोर्ड जिस पर नाम लिखे होते हैं सबके देखने के बाद ना और यूं मेरे पास आके मुझे कहता है सॉरी मिस बाबा. मैंने कहा क्या हुआ, हंसी जाए मुझे. कहता वो आपने TDS लिखा था ना, मैंने समझा वो जो है वो ताबिश और धानी लिखा हुआ है. वो TDS बेसिकली था थ्रो डाउन्स नेट के थ्रो डाउन. वो TDS वो उस ताबिश को भी साथ पैड करा दे TDS ताबिश एंड धानी. हंसी जाए यार, मैं 3 दिन से परेशान हूँ कि तू सेकंड पेयर में कैसे पैड करके. Right, okay, so we were talking about bowlers and bowlers that like to bat and we are on a show that likes to take breaks, so we're going to take a break. See you on the other side. वेलकम बैक टू द पेविलियन. मैं हूं फखर आलम, आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स आर कवरेज ऑफ द HBL PSL सीजन 9. आज मुकाबला था इस्लामाबाद यूनाइटेड वर्सेस क्वेटा ग्लैडिएटर्स. क्वेटा ग्लैडिएटर्स ने मैच जीत लिया. 3 में से 3 गेम्स अपनी जीत चुके हैं क्वेटा ग्लैडिएटर्स. दिस इज द फर्स्ट टाइम इन 4 years that Quetta Gladiators have won 3 games back to back. Congratulations to Quetta Gladiators and all the Quetta Gladiator fans and to the owner of Quetta Gladiators, Mr. Nadeem Umar, and the entire management including Sir Viv Richards and Moin Khan. और hashtag Ask the Pavilion का सिलसिला शुरू करते हैं. With me in the pavilion I've got 3 fantastic cricket
cricketing minds. I've got Azhar Ali, I've got Mohammad Hafiz, and I've got Misbah ul Haq. पहला सवाल दोस्तों आज द पवेलियन में आया है आप लोगों का सवीद अली की तरफ से. सवीद_अली आपका एक्स हैंडल है और आपका सवाल है, मोहम्मद वसीम and Abrar had combined figures of 6 for 38 in 8 overs today. Combined figures of 6 for 38 in 8 overs today. They both were traded for Naseem Shah with Islamabad United. My question to the experts is, do you all think Quetta got a better deal in this trade? Yes, Gentlemen. I think so. Go for it. Because ये नहीं कि नसीम चला गया, बट उनके बदले उनको 2 ऐसे बॉलर मिले हैं जो दोनों प्लेइंग 11 का हिस्सा बन सकते हैं और मैच को चेंज कर सकते हैं, क्योंकि वसीम जो है वो स्पेशली ओल्ड बॉल के साथ और मिडिल ओवर्स में उसकी लेंथ बहुत अच्छी है, डेथ बॉलिंग बड़ी अच्छी करते हैं और अबरार गेम चेंजर है, जैसे आज गेम चेंज किया उन्होंने. तो आई थिंक कि उनको एक बेहतर डील मिली. नसीम शाह आउट क्लास बॉलर, लेकिन वो 8 ओवर उन्होंने लिए हैं 4 ओवर दे के बेसिकली. What do you think? जी बिल्कुल, मुझे यही मैं कहने लगा था कि उन्होंने 8 ओवर लिए अपनी टीम के, जो उनके मसाइल थे उनको उन्होंने पूरा किया. उनके पास रिवर्स स्विंग के लिए एक बॉलर चाहिए था जो मोहम्मद वसीम की शक्ल में मिला. स्पिनर का उनको मसला आ रहा था, उनके पास कोई जेन्युइन स्पिनर नहीं था, तो 4 ओवर का स्पिनर मिल गया. तो डेफिनेटली गुड वर्क डन बाय क्वेटा ग्लैडिएटर मैनेजमेंट. और इफ्तिखार दे के उन्होंने रायली लिया. Right. So good trades. Overall, strategically, very good. Major change. बहुत ज़बरदस्त. Well done to Quetta Gladiators and their management for picking out these trades. साद खान अलीज़ई आपका ex handle है. साद खान का कहना है, shouldn't there be a rule? Miss I'll take this, bring this to you. Shouldn't there be a rule that a player has to play 2 editions of the Pakistan Super League and domestic season before being selected in the Pakistan team? That would be extremely helpful, seeing longevity and under-19 players will get accustomed to cricket arenas. What do you think? देखिए, मैं बड़ा क्लियर हूँ इस चीज़ पे. जो भी लोग सिलेक्शन करते हैं उनको मेरे ख्याल में जो भी डिसीजन करना है वो कॉमन सेंस है. आप क्यों खामखा रूल बनाते हैं या कुछ ऐसी चीज़ बनाते हैं कि जिसकी वजह से आप अपने आप को रिस्ट्रिक्ट करते हैं? वैसे ही आपकी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि यार जब भी हमने कोई पिक करना है, ठीक है, आप क्यों लिमिट करते हैं अपने आप को? हो सकता है कि एक उसके बाद ही वर्ल्ड कप में कोई ऐसा प्लेयर आपको चाहिए जो आपकी ज़रूरत है और आपको लगता है कि ही इज़ रेडी टू प्ले. कोई एक्सेप्शनल केस भी तो आ सकता है ना. इन मोस्ट केसेस में तो ये होना चाहिए कि क्रिकेट खेलें, वो तो 2 सीज़न खेल के आएँ, परफॉर्म करके आएँ ताकि वो पक्के हो के आएँ. लेकिन एक्सेप्शनल केस में आप क्या करेंगे? जब ऐसा रूल बनाएंगे तो वो आपके लिए वैसे ही आपको देखना है. मैं अंडर एज के PSL खेलने के खिलाफ हूँ. ठीक है. अंडर 19 का प्लेयर जब तक उसके फर्स्ट क्लास मैचेस, जो मैंने एक क्राइटेरिया बनाया था जब मैं PCB में था, कि जब तक उसके 10 फर्स्ट क्लास के मैचेस, इसका मतलब है उसकी राइट बेसिक्स ऑफ द गेम कुछ ना कुछ उसके पास हों. उससे पहले अगर वो अंडर 19 है तो पहले या तो उसने वो खेला हो, और अगर वो ओवर 19 है तो फिर वो जाके खेल सकता है. तो PSL खेलने के लिए अंडर एज को खिलाना उसके साथ भी ज्यादती है और इस प्रोडक्ट के साथ भी. वसीम मैं करना चाहता हूँ कि जो प्लेयर्स, ठीक है मिसबा भाई ने बहुत ज़बरदस्त बात की है कि आप बाइंडिंग ना लगाएं किसी चीज़ पे, लेकिन ये कॉमन सेंस की बात है. कुछ हर प्लेयर टू प्लेयर भी डिफरेंस होता है कि कुछ प्लेयर को टाइम चाहिए होता है और कुछ ऑलमोस्ट रेडी होते हैं. लेकिन जो प्लेयर ऑलरेडी खेल रहे हैं उनके लिए मैंडेटरी होना चाहिए कि वो एटलीस्ट डोमेस्टिक के इतने सर्टेन टाइम जो है वो स्पेंड करें. बिल्कुल, हाँ, ठीक है, उनको वो जरूर खेलें. वसीम अहमद का #AskThePavilion पवेलियन में सवाल आया. वसीम अहमद पूछ रहे हैं हफीज आपसे, भाई एक्सप्लेन व्हाई फील्डिंग कोच आफ्ताब खान वाजंट पार्ट ऑफ द ऑस्ट्रेलिया टूर. He's asking you. He was the first choice, but he said he don't wanted to go on the tour. Why do you think? Any idea? No idea. Personal reasons, he said. Okay, right. And again, Hafiz, another question for you. Zain का है, Zain का ex handle है आहत Zain 995. आप सवाल पूछ रहे हैं मोहम्मद हफीज से, why Mohammad Haris was rested for T20 tour? You were portraying bowlers' workload management as their will to play, but you selectors rested Haris from team even though he hadn't played any sort of cricket in the last 6 months. Please. ये पहले तो सिलेक्टर मैं नहीं हूँ, ना ही वो रेस्टेड किए गए. मुझे नहीं पता ये कैसे आप कह रहे हैं कि रेस्ट करवाया गया. हमें मिडिल ऑर्डर का बैट्समैन चाहिए था जो 6 नंबर के ऊपर, हमारे पास पहले ही ओपनर मौजूद थे. हारिस कैन बैट एज एन ओपनर, और पहले ही आपके पास 5 या 6 ओपनर मौजूद हों तो हारिस कैसे खेल सकते हैं? Right. तो हमें 6ठे नंबर या 5वें नंबर का एक विकेट कीपर या बैट्समैन चाहिए था, जो हमें लगा कि आज़म खान की शक्ल में हमें वो मिल सकते हैं, क्योंकि उन्होंने CPL के अच्छे सीजन्स खेले. बिल्कुल ऐसे. तो अगर वो नंबर 5 और 6 पे कीपिंग करते हैं, साथ में वो
बैटिंग करते हैं तो ही विल बी अ बेटर चॉइस. हारिस नंबर 5 और 6 पे नहीं खेल सकते, उनको पहले भी ट्राई करके देखा गया, उन्होंने वनडे मैचेस भी खेले, नीचे नहीं परफॉर्म कर सके. इसी तरीके से जब उनको आई थिंक शारजा के अंदर भी मौका मिला तो वो नहीं कर सके थे. और वैसे भी मैं ओवरऑल बताऊं, दे आर लॉट टू प्रूव फॉर मोहम्मद हारिस, क्योंकि अभी तक अगर आप उनके इंटरनेशनल स्टैट्स देखेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा कि ही इज़ नॉट बिन रेस्टेड. वो उनको मजीद अपनी जो परफॉर्मेंस है बेहतर करने की ज़रूरत है. ऑलराइट जनाब, राहील आपका एक्स हैंडल है 26 यार्डर, 26 यार्डर. राहील, मिसबा से आपसे सवाल कह रहे हैं. Misbah, do you have any memory of Salman Irshad hitting a 6 in last over versus Islamabad United in Sharjah in 2018? Did you expect it? What did you say to Sami after that shot? دیکھیں پہلی مجھے بالکل یاد ہے, ایک تو انہوں نے پہلی بال پہ اپنے کیریئر کی مجھے آؤٹ کیا پہلے, Right. اور پھر 7 رنز چاہیے تھے جیتنے کے لیے, 6 برابر کے لیے, اور ایک بہت ہی ان ایکسپیکٹڈ قسم کا میچ ہم نے, وہ آلموسٹ ہم جیت چکے تھے. بینگ اے لاسٹ مین وہ آیا اور چھکا مار دیا اور ایک سرپرائز کر دیا. میری بات بالکل سمپل تھی ایک دم. سمی اس کے بعد ظاہر ہے سمی بھی بہت ڈس اپوائنٹڈ ہوا کہ یار یہ کیا ہوا, لاسٹ مین سے چھکا, یہ تو میچ پورا جیتا ہوا میچ نکل گیا. تو وہ پریشان تھا, تو میں اس کے پاس گیا, میں نے اس کو کہا سمی اسٹل دا گیم از ناٹ اوور, ٹائی ہوا ہے, آخری بیٹسمین ہے, یو کین گیٹ ہم آؤٹ اور سپر اوور پہ چلا جائے گا. تو وہ پھر کنورسیشن ہوئی کہ میں یارکر مارتا ہوں. میں نے کہا نہیں, ہون صرف باؤنسر ہی ہے. میں کہ یارکر پہ وہ بلہ رکھے گا, وہ تیار ہوگا, بھاگ جائے گا, باؤنسر کرو. شارجہ میں ویسے ہی سمی اس وقت تیز بھی تھا, اسکیئر لیگ کا فیلڈر, بالکل میں نے کیچنگ پہ اوپر لے لیا. میں کہا یہاں یوں کرے گا, یا کیپر کے پاس جائے گا یا ادھر جائے گا, کیونکہ اب یہ ہٹ مارنے نہیں جائے گا. Right. ہی بولڈ دیٹ باؤنسر, گلوز پہ لگا, اسکیئر لیگ پہ کیچ ہو گیا. And super over. سپر اوور ہم نے جیت لیا, حالانکہ 16-17 رنز تھے. Great strategy. Well done. یہ اگلا سوال ہے W4 وجاہت, آپ کا ایکس ہینڈل ہے W4 وجاہت. آپ کہہ رہے ہیں آج سے پویلین میں, وائی شاداب ڈڈ ناٹ بول فہیم اشرف ٹوڈے. اظہر, آئی تھنک جو پچھلے 1-2 میچز ہیں اس کے اچھے نہیں گئے ہوئے تھے, اور لو سکورنگ گیم تھا, اور اسپنر کا رول آج زیادہ تھا اس میں. آپ نے سلمان علی آغا کو آج یوٹیلائز کیا, انہوں نے خود بولنگ کی. عماد کو وہ اس لیے زیادہ یوٹیلائز نہیں کر سکے کہ وہ لیفٹ ہینڈر دونوں کھیل رہے تھے. تو آئی تھنک کہ اسپنرس کا رول کیونکہ زیادہ تھا آج, اور جن باقی فاسٹ بولر نے جنہوں نے ان کے جیسے رمان رئیس کے بھی اوور پورے نہیں ہو سکے, جو حنین شاہ انہوں نے بھی پورے اوور نہیں کیے, تو ابھی ان کے پاس آپشنز تھے فاسٹ بولنگ کے جو کہ وہ بھی پورے نہیں ہوئے. حنین نے 13 رنز دیے, 2 اوور کیے تھے, ابھی تو 2 اوور ان کے بھی تھے. آئی تھنک تھوڑا سا اسٹریٹجکلی آئی تھنک اٹ واز اے رائٹ ڈیسیژن. اور جناب محمد عادل زمان, آپ کا ایکس ہینڈل ہے. آپ کا سوال ہے اظہر علی بھائی سے. کویسچن فار اظہر علی بھائی, ہاؤ ڈڈ یو ٹرانزٹ فرام اسپن بولنگ ٹو بیکم اے گریٹ ٹیسٹ بیٹسمین, پلیز ایکسپلین ان ڈیٹیل. ٹائم ساڈے کو زیادہ نہیں ہے تو اتنی لمبی ڈیٹیل نہیں ہے, وہ بعد میں بتایا گیا. مجبوری بیٹسمینوں کی نقلیں اتار کے, نہیں سیریسلی بہت زبردست قسم کی. یہ کیا بات ہے, یہ کیا کہانی ہے؟ کسی بھی بیٹسمین کی کہیں یونس خان بننا ہے, یونس خان بن جائے گا. انجی بھائی کی, محمد یوسف, کوئی بھی بیٹسمین یہ تھوڑی دیر میں ہر گیند کے بعد سٹائل چینج کر سکتا ہے. اچھا, وقت کی ضرورت. اور دوسرا یہ ہے کہ میں نے جب پانی پلایا نا بہت عرصہ, میں اب اس لیے کہتا ہوں کہ گیم کا اچھا آبزرور ہونا, ایک اچھا اسٹوڈنٹ ہونا بہت ضروری ہے. آپ بیٹھے بیٹھے بہت ساری چیزیں سیکھ سکتے ہیں اگر آپ کے دیکھنے کی آئی ہو اور آپ نالج لینا چاہتے ہو. اظہر آپ اس 1 منٹ رکیے گا ذرا, آپ کو کل کا میچ دکھا دیجیے, کل کون سا گیم ہے یہ آپ کی اسکرین کے اوپر لے کر آ رہے ہیں. دس از دا گیم فار یو ٹمورو. آپ کے لیے میچ نمبر 9 ہے HPL کا, ملتان سلطانز ورسز پشاور زلمی. ملتان سلطانز انڈیفیٹڈ ہیں, پشاور زلمی جو ہے دے آر لوکنگ ٹو اوپن دیئر اکاؤنٹ, دے نیڈ اے ون. سو اٹس گوئنگ ٹو بی رضوان اگینسٹ بابر اعظم ٹمورو. دس از گوئنگ ٹو بی اے گریٹ گیم. ملتان سے آپ کی خدمت میں براہ راست 7 بجے, ہم 5 بجے اسٹوڈیو میں حاضر ہوں گے. اظہر علی آ جائیے, بلہ یہاں پہ رکھا ہوا ہے, اور اس سے پہلے کہ ہم ختم کریں آج کا پروگرام, تو جاتے جاتے کیوں نہ فٹافٹ آپ ہمیں ذرا 2-3 بیٹسمینوں کی جلدی آ جائیے, ذرا ٹائم نہ لگائیے, بیکاز وی آر آن ٹیلی ویژن اینڈ براڈ کاسٹ. ایوری سیکنڈ کاؤنٹس اینڈ ایوری سیکنڈ از امپورٹنٹ. ویئر آر یو اظہر, ہیئر آر یو اظہر, یہ لیجیے اظہر کھڑے ہو جائیں یہاں پہ. اور رائٹ مصباح, آپ بیٹسمین کا نام لیں گے اور اظہر علی ان کی نقل کریں گے. پلیز گو اہیڈ مصباح, کوئکلی. انجی بھائی, اوکے جی. یہ اظہر یہ صبح تک ہو جائے گا؟ نہیں, رائٹ, ون مور ٹائم, نیکسٹ ون, نیکسٹ بیٹسمین. اور بھی کرنا ہے؟ ہاں ایک اور کرنا ہے یار, مجھے کیوں وہ خود مصباح الحق, اجاز بھائی, اوکے, اجاز احمد, کوئکلی.
और दोस्तों जरा हम अपने ये अच्छा था, बीट भी हुए अच्छे तरीके से. Let's take a look at our expert predictions leaderboard. जरा leaderboard पे नजर डाल लीजिए, जल्दी से आपको दिखा दें leaderboard की सूरत हाल क्या है. leaderboard के ऊपर मिसबाह उल हक, आप मुबारक हो, आप लीड कर रहे हैं 6 पॉइंट्स के साथ. You're right up. Wasim Akram at number 2 and Azhar Ali number 3. Mohammed Hafiz, you're the professor. You're the one who's supposed to really I'm a make a bad difference. predictor. Yeah, but this is not looking good for you, Hafiz. We are a little Long worried. way to go. Long way to नहीं, आज go. जाती हुई है, आज इनके साथ और इस्लामाबाद दोनों के साथ जाती हुई है. ये हार्ड लक हुई है टोटली. टेक्नोलॉजी भी आपके फेवर में नहीं थी. DRS साडी फेवर जी भी है. DRS बच गया ना. आज DRS बच गया. All right, gentlemen, hashtag Azhar Pavilion खत्म और प्रोग्राम भी खत्म और आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया. Thank you Azhar, thank you Hafiz and thank you Misbah. With that दोस्तों आपकी खिदमत में हाजिर होंगे 5 बजे right here on A Sports with the HBL PSL 9 coverage. So keep watching A Sports, Pakistan's first ever HD sports channel. I'm Fakhar Alam. This is the Pavilion. 8-bit Gulkan. Good night.